वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, और अल्लाह ही के लिए अच्छे नाम है। फदऊहु बिहा, बस उसको उसके नाम के साथ पुकारो। कुरान और अहादीस में हमें जितने भी अल्लाह के नाम मिलते हैं उसके ज़रिए अल्लाह को पुकारना, अल्लाह से मांगना अल्लाह को बहुत पसंद है कि उसके नाम का वसीला दुआओं में डाला जाए, यानी दुआएं मांगी जाए उसके नामों के वसीले के साथ, जैसे कि या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या फिर बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रुहु मा इस्मिही शय्युन फिल अर्द वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम, या फिर हर सूरे के पहले हमारा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना। आप देख रहे हैं कि इन तमाम कलिमात में अल्लाह के बेहतरीन नाम हैं। इसी तरह सूरह अखलास में और आयतुल कुर्सी में अल्लाह का नाम आया है, जैसे कि सूरह अखलास में अल्लाहु अहद अल्लाहु समद, और फिर आयतुल कुर्सी में हुवल हय्युल क़य्यूम व हुवल अलीयुल अज़ीम। जब भी दुआ करे तो अल्लाह के नाम को वसीला बनाए, फिर इस तरह दुआ मांगना कि या अल्लाह, मैं तुझे तेरे बेहतरीन नामों का वास्ता देता हूँ या देती हूँ कि ये मेरा ये काम बना दे। तो इस तरह से दुआएं मांगना अल्लाह को बहुत पसंद है। और एक दुआ जो कि अबू दाऊद और तिरमिज़ी दोनों में नकल की गई है कि जो शख्स इन कलिमात के साथ अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होता है, वो कलिमात कौन से है? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्नका अंतल्लाह ला इलाहा इल्ला अंतल अहदुस समद अल्लज़ी लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो अल्लाह ताला उसको वापस नहीं करता, यानी उसकी दुआओं को रद्द नहीं करता, उसकी दुआ अल्लाह की बारगाह में ज़रूर कबूल कर ली जाती है। बुखारी की रिवायत है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाह के जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाना है, तो जो भी इसको पढ़ ले और दुआएं मांगे तो अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करता। इसी तरह ये भी बात जानते हुए चलना ज़रूरी है कि दुआ में एक ही दफ़ा पढ़ लेना काफ़ी है, या फिर 3 दफ़ा या 7 दफ़ा या 10 दफ़ा, इतना ही पढ़ना काफ़ी है। ये नहीं कि हज़ारों दफ़ा पढ़ी जाए तभी दुआ कबूल होगी, ऐसा नहीं है। इसी तरह फ़र्ज़ नमाज के बाद जो तस्बीहात पढ़ी जाती है, जैसे सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वल्लाहु अकबर, और फिर एक बार आयतुल कुर्सी का फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ लेना काफ़ी है। ये छोटी छोटी दुआएं और तस्बीहात है जिसके ज़रिए अल्लाह की तरफ रुजू हुआ जा सकता है। ऐसे ही सुबह के वक्त जो शख्स एक मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह लहुल मुल्क व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर पढ़ ले तो शाम तक वो अल्लाह के किले में है, अल्लाह की हिफाजत में है। और अगर शाम में एक दफ़ा पढ़ ले तो सुबह तक अल्लाह की हिफाजत में रहेगा और वो हर चीज़ों की बुराई से महफूज रहेगा उसमें। यानी एक दफ़ा का पढ़ लेना सुबह में और एक दफ़ा का पढ़ लेना शाम में उसके लिए काफ़ी है। ऐसे ही जो शख्स 3 दफ़ा आखिरी की 3 सूरतें, सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास पढ़ लेता है तो हर चीज़ से उसके लिए काफ़ी हो जाती है सूरतें। इसी तरह बुखारी में है कि जो शख्स सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें रात को सोने से पहले पढ़ ले एक दफ़ा, तो जो कुछ वो मांगेगा अल्लाह उसको अता करेगा और हर चीज़ से उसके लिए काफ़ी हो जाएगी। ये मामूल बना ले, बिला नागा पढ़ लिया करें, बेहतरीन वज़ाइफ और इनके ज़रिए अल्लाह का जिक्र किया जा सकता है। मुस्लिम में एक रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर का पढ़ना मुझे हर उस चीज़ से बढ़कर महबूब है जिस पर सूरज तुलू होता है। मतलब कि दुनिया की हर चीज़ से महबूब है मुझे वो कलिमात। ये तो फ़र्ज़ नमाज के बाद की तस्बीहात में शामिल कर दिया गया है, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वल्लाहु अकबर का पढ़ना। इन कलिमात को पढ़ के भी अल्लाह की तरफ रुजू हुआ जा सकता है। इस तरह एक वाक़या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक दफ़ा एक शख्स आया, उसने नमाज पढ़ी और फिर जल्दी जल्दी दुआएं मांगने लगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साइल ने जल्दी की। फिर एक दूसरा शख्स आया, उसने पहले अल्लाह की हम्द बयान की, फिर दरूद शरीफ पढ़ा, फिर दुआ मांगी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल तु अता, मांग तुझे दिया जाएगा, मांग तुझे दिया जाएगा। यही दुआ मांगने का सही तरीका है। जैसे नमाज में सबसे पहले अल्लाह की हम्द बयान की जाती है, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबात, फिर दरूद पढ़ा जाता है और आखिर में दुआ की जाती है। यही तरीका हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है। इसी तरीके से दुआ मांगी जाए तो कबूल होगी।
اسی طرح اذان کا جواب دینا، کہ جب اذان کا جواب دیا جاتا ہے تو جیسے حی علی الصلاح حی علی الفلاح پر پہنچے تو لا حول ولا قوت الا باللہ کہنا، اور اذان کے بعد درود شریف پڑھنا اور وسیلے والی دعا پڑھنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے اس طرح کیا اس کے لیے قیامت والے روز میری شفاعت حلال ہو جائے گی۔ دعاؤں کے ذریعے بندہ اللہ سے جڑ جاتا ہے۔ دیکھیے اللہ فرماتا ہے کہ میرا بندہ ہر وقت میری عبادت کرے، تو جب 5 وقت کی نماز ہے، فرض ہے اور اس کا وقت مقرر ہے، تو پھر کس طرح ایک بندہ اللہ سے ہر وقت جڑا رہ سکتا ہے؟ تو یہی دعائیں ہیں جو بندے کو اللہ سے جوڑ کے رکھتی ہیں۔ اٹھنے کی دعا، بیٹھنے کی دعا، لیٹنے کی دعا، ہر وقت کی دعا ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم فرمائی ہے۔ ایسے ہی اگر کوئی بندہ مصیبت میں ہے تو وہ یہ دعا پڑھے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تو انہوں نے اللہ کو پکارا اور یہی دعا پڑھی۔ بخاری کی حدیث ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی کوئی مصیبت آتی تو آپ یہی دعا پڑھتے، اور یہ سورہ آل عمران کی آیت بھی ہے جس کے معنی یہ ہے کہ ہم نے اللہ ہی پر بھروسہ کیا اور وہی بہترین کارساز ہے۔ بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کے 99 نام ہیں جو ان کو لے لے گا، یعنی پڑھے گا، ان کے ذریعے اللہ کو پکارے گا، ان کا ورد اپنی زبان پہ رکھے گا تو اس پر جنت واجب ہو جائے گی۔ دل سے ان 99 ناموں کو ماننا، جیسے اللہ واحد کہے تو پھر اللہ ہی کو تنہا مانے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ پھر جیسے الملک پڑھے تو دل سے یہ اقرار کرے کہ اللہ کی بادشاہت آسمان اور زمین میں ہے۔ اسی طرح جب الظاہر والباطن پڑھے تو دل کی گہرائی سے یہ بات مانتے چلے کہ وہی ہر چیز سے ظاہر ہے اور وہی ہر چیز میں پنہا اور چھپا ہوا ہے، یعنی کہ ہر نام کو زبان سے اقرار کرتے ہوئے دل سے ماننا، تب جا کے جنت اس پر واجب ہوگی، یعنی اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، جو کہ ایمان مجمل ہے۔ ایمان لانا اس کے اسماء و صفات کے ساتھ اور تمام احکام کو ماننا، زبان سے اقرار کرنا، دل سے ماننا، تب کہیں جا کر ایمان نصیب ہوگا۔ اگر یہ کیفیت ہے تو مومن ہے، ورنہ نہیں ہے، بھلے ہی وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے رہے۔ ایمان تو دل کی یقین کا نام ہے۔ اسی طرح اللہ فرماتا ہے، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب کبھی میرا بندہ مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، فلیستجیبوا لی، لیکن اس بندے کو بھی چاہیے کہ وہ میری بات سنے۔ یہ معاملہ دو طرفہ، ایک طرفہ نہیں ہے، یعنی اللہ کو مانے تو اللہ ان کی مانے گا، اللہ کا حکم بجا لائے تو اللہ ان کی دعائیں قبول کرے گا، اللہ کے رسول کی اطاعت کریں گے تو اللہ ان کی پکار کو سنے گا۔ اسی طرح دعاؤں کے مخصوص اوقات ہیں جس میں دعائیں رد نہیں ہوتی، جیسے اذان کے بعد، فرض نماز کے بعد، تہجد کے وقت، جمعہ کے روز ایک گھڑی ہوتی ہے اس میں، پھر جب جمعہ کی نماز کے وقت خطیب خطبہ دے رہا ہوتا ہے اس وقت، جب بارش ہوتی ہے تب، اور سفر میں۔ یہ مخصوص اوقات ہے جب دعائیں رد نہیں ہوتی۔ اسی طرح مخصوص جگہیں جیسے کہ حرم میں مانگی ہوئی دعا، عرفات کے میدان میں سمجھ لو، جبل رحمت کے پاس سمجھ لو، اس مقام ابراہیم کے پاس، اسی طرح روزے دار کی دعا، روزہ افطار کے وقت کی دعا، یہ سب مخصوص وقت ہے جب دعائیں رد نہیں ہوتی۔ خوب دعائیں کرے۔ اگر دعائیں قبول ہونے میں وقت لگ رہا ہے تو جان لیں کہ اللہ اپنے بندے کی دعائیں کبھی رد نہیں کرتا۔ وہ 3 طرح سے قبول ہوتی ہے، یا تو اسی وقت اس کو مانگی ہوئی چیز مل جاتی ہے، اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے، یا پھر اس کے لیے اتنی ہی کوئی مصیبت آنے والی تھی وہ ٹال دی جاتی ہے دعا کے ذریعے، یا پھر قیامت والے روز اس کے اعمال کے ذخیرے میں اس دعا کے ذریعے اللہ اس کے اعمال کو بڑھا دے گا۔ دعائیں 3 طرح سے اس کی قبول ہوئی، اس لیے خوب دعائیں کریں اور اپنی دعاؤں میں امت مسلمہ کو بھی شامل کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔